कुद्स की मट्टी खून से लाल थी। सदियों से मस्जिद अक्सा गैरों के कब्जे में थी, मगर एक दिन एक ऐसा मर्द उठता है जिसका नाम सुनकर भी दुश्मन लरस जाए, सलाहुद्दीन अय्यूबी। न ताजो तख्त न दौलत के महलों की चमक, सिर्फ ईमान, सबर और जिहाद का जज्बा, यही था उसका हथियार। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। लेकिन सवाल ये है, एक फौज जो बज़ाहिर कमजोर थी, वो कैसे दुनिया की तकदीर बदल गई और कुद्स का दरवाजा कैसे खुल गया? ये कहानी उस दौर की है जब सलेबी जंगें अपनी इंतहा को पहुंच चुकी थीं। यूरोप के शहजादे और पापा रूम के हुक्म से निकले हुए फौजी मशरिक की सरजमीन पर कब्जा जमाने आए थे। इनका मकसद सिर्फ जमीन नहीं था, इनका असल हदफ इस्लाम के दिल पर वार करना था, बैतुल मुक़द्दस, वो मुक़द्दस शहर जिसे कुरान में भी बरकत वाली सरजमीन कहा गया है। सदियों से शाम और मिस्र के मुसलमान कमजोर हुक्मरानों और बाहमी लड़ाइयों में उलझे हुए थे। हर छोटी सी सल्तनत अपनी बका के लिए दूसरे को कमजोर करने पर तुली हुई थी, और इसी कमजोरी ने सलेबियों को मौका दिया कि वो कुद्स पर कब्जा करें। सलेबी फौजों ने जुल्म की इंतहाएं कर चुकी थीं, मस्जिदों को अस्तबल बना दिया गया, मुसलमानों के खून से गलियां रंगीन थीं। ऐसे आलम में अल्लाह ने एक हीरो को पैदा किया, एक ऐसा शख्स जो ना किसी शाही महल में पला बढ़ा, ना ऐशो आराम का खूगर था। उसका नाम था सलाहुद्दीन अय्यूबी। उसके वालिद एक आम कमांडर थे, मगर उस नौजवान में अल्लाह ने गैर मामूली बसीरत और क़यादत की सलाहियत रखी थी। सलाहुद्दीन की जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद सिर्फ एक था, कुद्स को आजाद कराना। लेकिन उस वक्त आलम इस्लाम की हालत ये थी कि मुसलमान सल्तनतें आपस में तकसीम थीं। कोई मिस्र का सुल्तान था, कोई शाम का, कोई हलब का, और सब एक दूसरे पर शक करते थे। दुश्मन बाहर से वार कर रहा था और मुसलमान अंदर से बिखर चुके थे। यही वो वक्त था जब सलाहुद्दीन ने ईमान और अज़्म के साथ कदम बढ़ाया। उसने पहले अपने दिल में अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा कायम किया, रातों को जागकर तहज्जुद में रोया, अल्लाह से दुआ की, कुरान की तिलावत में सुकून ढूंढा और दिन को अपनी फौज को तैयार किया। उसकी फौज को महलों और खजाने नहीं मिले थे, मगर उन्हें एक ऐसी चीज मिली थी जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है, यकीन। लेकिन सलेबी भी खामोश नहीं बैठे थे। यूरोप भर से लश्कर तैयार हो रहे थे, हर गिरजा घर में नक्कारे बजाए जा रहे थे, हर दरबार में मुसलमानों के खिलाफ साजिशें हो रही थीं। बैतुल मुक़द्दस की फसीलें सलेबी परचम से ढकी हुई थीं और उनकी तलवारों की चमक मुसलमानों के दिलों पर साया डाल रही थी। ऐसा लगता था जैसे पूरा आलम इस्लाम एक इम्तिहान के दहाने पर खड़ा है। सलाहुद्दीन को मालूम था कि ये जंग सिर्फ जमीन के लिए नहीं, बल्कि ईमान और गैरत की बका के लिए है। और यही एहसास उसकी आंखों में आग, उसके अल्फाज में हरारत और उसके दिल में बेमिसाल यकीन पैदा कर रहा था। लेकिन सवाल ये था कि क्या एक बिखरी हुई उम्मत, एक छोटी सी फौज सलेबियों के अजीम इत्तेहाद को शिकस्त दे सकती थी? और क्या बैतुल मुक़द्दस दोबारा मुसलमानों के सजदों से आबाद होगा? ये वो राज है जो वक्त ने अपनी आगोश में छुपा रखा था। शाम की धरती पर गर्द के बादल उड़ रहे थे, घोड़ों की टापों से जमीन लरज रही थी, सलीबी लश्करों के नक्कारे फिजा को चीर रहे थे। यूरोप के किलों से निकलने वाली हजारों फौजें सलीब को अपने सरों पर उठाए एक ही नारा लगाती आगे बढ़ रही थीं, डियोस वुल्ट, यानी खुदा चाहता है। दूसरी तरफ मुसलमान फौजें तादाद में कम, असलहे में कमजोर और वसाइल में निहायत महदूद थीं।
न उनके पास यूरोप की तरह फौलादी ज़िरेहें थीं, न लाखों की फौज, न सुनहरी खजाने, मगर उनके पास वो दौलत थी जो जमीन और आसमान को हिला सकती है, यकीन बिल्लाह। सलीबी यूरोप के हर खित्ते से मदद ले रहे थे। रोम, फ्रांस, इंग्लिस्तान सब एक परचम तले जमा हो गए थे। उनका मकसद सिर्फ बैतुल मुकद्दस नहीं था, वो चाहते थे कि पूरे मशरिक़ वुस्ता से इस्लाम का नाम मिटा दिया जाए। हर दरबार में मुसलमान हुक्मरानों के खिलाफ साजिशें हो रही थीं। कुछ कमजोर हुक्मरान सलीबियों से खुफिया मुआहदे कर रहे थे, कुछ ने तो खुलेआम दुश्मन को मदद फराहम की। सलाहुद्दीन जानते थे कि सबसे बड़ा खतरा सिर्फ दुश्मन के खंजर से नहीं, बल्कि अपने घर के अंदर की गद्दारी से है। उस वक्त मुसलमानों के पास भारी खजाने नहीं थे, फौज को खुराक की कमी का सामना था। कई सिपाही भूखे रहकर भी रातों को अल्लाह के हुजूर झुकते, आंखों से आंसू बहाते और दुआ करते, या अल्लाह, अगर आज हम शिकस्त खा गए तो जमीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई ना बचेगा। रात के अंधेरों में खैमों के अंदर सिर्फ कुरान की तिलावत की आवाज गूंजती थी। सिपाही अपने कमांडर सलाहुद्दीन को देखते और उसके चेहरे की रोशनी से हौसला पाते, लेकिन दिल के अंदर एक जंग और चल रही थी। एक तरफ खौफ था, हजारों की तादाद में सलीबी, जदीद असलहा और नाकाबिले तस्खीर किले। दूसरी तरफ ईमान था, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। सिपाहियों के दिल कांपते जरूर थे, मगर होंठों पर सिर्फ अल्लाह का नाम था। सलाहुद्दीन अक्सर अपनी फौज से कहते, जो अल्लाह के लिए लड़ता है वो कभी तन्हा नहीं होता। जब दोनों लश्कर करीब आए तो जमीन लरज उठी। सलीबी लश्कर का शोर मीलों दूर से सुनाई देता था। तलवारों की झनकार, घोड़ों की टापों की गूंज और सैकड़ों झंडों पर सलीब का निशान। मंजर हैबतनाक था। मुसलमानों के पास तादाद कम थी, मगर सफों में ऐसी यकजहती थी कि देखने वाला हैरान रह जाए। जैसे कुरान कहता है, सफ़न का अन्नहुम बुनियानुम मरसूस, यानी वो सफ बस्ता हैं गोया सीसा पिलाई हुई दीवार हों। कई दिन तक दोनों फौजें आमने सामने खैमा जन रहीं। कभी छोटी छोटी झड़पें होती, कभी कासिद पैगाम लाते, कभी दुश्मन धमकियां देता। मुसलमानों के दिलों पर हर दिन एक नया इम्तिहान था, भूख, प्यास, गर्मी की शिद्दत और दुश्मन का खौफ। लेकिन रात को जब आजान की आवाज बुलंद होती तो हर दिल मजबूत हो जाता। सलाहुद्दीन खुद रातों को खैमे से निकलकर अपनी फौज के साथ तहज्जुद में शामिल होते। उसके आंसू जमीन को तर करते और वो दुआ करता, ए अल्लाह, ये जमीन तेरी है, ये मस्जिद तेरा घर है। अगर हम नाकाम हुए तो तेरा नाम कौन बुलंद करेगा। सलेबी लश्कर बैतुल मुकद्दस के गिर्द घेरा डालने के लिए तैयार था। हर सिपाही के दिल में एक सवाल था, क्या हम जिंदा वापस लौटेंगे या ये हमारी आखिरी रात है। उस वक्त सलाहुद्दीन ने अपनी फौज के सामने खुतबा दिया। उसकी आवाज में ऐसी गरज थी कि लरसते हुए दिलों को सुकून मिल गया। हम तादाद में कम हैं, लेकिन हमारा रब बड़ा है। ये जंग सिर्फ जमीन के लिए नहीं, ये जंग ईमान के लिए है, इज्जत के लिए है और आने वाली नस्लों के लिए है। एक रात एक वाकया पेश आया। एक सिपाही भूख से निढाल होकर बेहोश हो गया। दूसरे साथियों ने अपना थोड़ा सा खुश्क रोटी का टुकड़ा उसके मुंह में डाल दिया। सलाहुद्दीन ने यह मंजर देखा और कहा, यही खुवत हमें फतह दिलाएगी। सलेबियों ने एक बड़ी साजिश की। उन्होंने कोशिश की कि मुसलमानों के अंदर कोई गद्दार निकल आए जो खुफिया तौर पर शहर के दरवाजे दुश्मन के लिए खोल दे। लेकिन सलाहुद्दीन ने अपनी आंखें हर जगह बिठा रखी थीं। उसने अपने जासूसों को हर तरफ फैला दिया था। हर छोटी सी हरकत पर नजर रखी जाती थी। फिर भी खतरा बढ़ता जा रहा था। सलेबियों के खैमों में खुशियां थीं, शराब की महफिलें थीं और वो यकीन से कह रहे थे कि कल सुबह बैतुल मुकद्दस हमारा होगा। मुसलमान खैमों में खामोश थे। हर एक के दिल में सिर्फ एक ही दुआ थी। फिजा में अजब सा सुकूत था, जैसे जमीन खुद भी फैसला कुन घड़ी का इंतजार कर रही हो। और फिर अचानक नक्कारों की आवाज बुलंद हुई। सलेबी फौज हरकत में आ गई। लाखों कदमों की चाप ने जमीन को हिला दिया। मुसलमानों के लश्कर में एक लम्हे को खामोशी छा गई। हर दिल ने जोर जोर से धड़कना शुरू किया। और उसी लम्हे
ایک صدا بلند ہوئی، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ وہ آواز تھی جس نے سارا ماحول بدل دیا۔ خوف جو سینوں میں بیٹھا تھا ایک لمحے میں مٹ گیا۔ ہر سپاہی کی آنکھوں میں آگ جل اٹھی، جیسے آسمان سے طاقت اتر آئی ہو۔ زمین لرز رہی تھی، آسمان گرد و غبار سے ڈھکا ہوا تھا۔ نقاروں کی آواز، تلواروں کی جھنکار، گھوڑوں کے ٹاپوں کی گونج، ہر طرف شور ہی شور تھا۔ صلیبی جھنڈے آسمان کو چیرتے ہوئے لہرا رہے تھے۔ ان کے چہروں پر غرور اور تلواروں پر خون کی پیاس نظر آتی تھی۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ دن مسلمانوں کے لیے آخری دن ہوگا، لیکن دوسری طرف صلاح الدین ایوبی اپنی فوج کے ساتھ صف بستہ کھڑے تھے، آنکھوں میں عزم کی روشنی، ہونٹوں پر اللہ اکبر کی صدا اور دل میں قرآن کی طاقت۔ جیسے ہی صلیبی فوج آگے بڑھی، صلاح الدین نے اپنی تلوار بلند کی اور نعرہ لگایا، اللہ اکبر۔ یہ صدا وادی میں گونج اٹھی، ہر سپاہی کی رگوں میں خون دوڑنے لگا، اور پھر وہ لمحہ آیا جب دونوں لشکر ٹکرا گئے۔ تلواریں تلواروں سے ٹکرا رہی تھیں، ڈھالیں چھناک کے ساتھ ٹوٹ رہی تھیں، گھوڑے زخمی ہو کر چیخ رہے تھے، زمین پر خون بہہ رہا تھا۔ صلیبی فوج تعداد میں زیادہ تھی، لیکن مسلمانوں کے دل فولاد کی طرح مضبوط تھے۔ ایک مسلمان سپاہی نے اپنے ساتھی کو گرنے سے پہلے سہارا دیا اور کہا، بھائی ڈرنا مت، جنت میں ملاقات ہوگی۔ یہ الفاظ سن کر باقی صفوں میں آگ لگ گئی۔ صلیبیوں نے بار بار حملے کیے، ان کے گھوڑے بجلی کی طرح مسلمانوں پر ٹوٹتے، مگر ہر بار صلاح الدین کی فوج سینہ تان کر کھڑی رہتی۔ وہ جانتے تھے کہ آج کی ہزیمت کل کی غلامی ہوگی اور آج کی فتح کل کی آزادی۔ صلاح الدین خود گھوڑے پر سوار ہو کر صفوں کے بیچ نکلتے، کبھی زخمی سپاہی کے سر پر ہاتھ رکھتے، کبھی کمزور دل والے کو حوصلہ دیتے۔ اس کی موجودگی ہی سب کے لیے ہمت کا چراغ تھی۔ ایک وقت آیا جب صلیبی فوج نے اپنی پوری طاقت لگا دی۔ انہوں نے مسلمانوں کے مرکز پر حملہ کیا۔ دھول، خون اور چیخ و پکار نے منظر کو قیامت بنا دیا۔ ہر طرف ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمان دب جائیں گے۔ دشمن کے جھنڈے قریب آ رہے تھے، لیکن اسی لمحے صلاح الدین نے اپنی فوج کو پکارا، یاد رکھو یہ زمین اللہ کی ہے، ہم کم ہیں مگر ہمارا رب بڑا ہے۔ سپاہیوں نے پھر سے نعرہ لگایا، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ نعرہ ایسا تھا جیسے آسمان سے بجلی کڑک اٹھی ہو۔ مسلمانوں نے اپنی آخری طاقت جمع کی اور ایک ایسا حملہ کیا کہ صلیبیوں کی صفیں بکھر گئیں۔ کئی دن اور راتوں کی لڑائی کے بعد صلیبیوں کا غرور خاک میں مل گیا۔ ان کے لشکر تھک چکے تھے، ان کے سپاہی ہمت ہار چکے تھے۔ مسلمانوں کے دلوں میں اللہ کی مدد کا یقین مزید پختہ ہو گیا، اور آخرکار وہ دن آ گیا جب بیت المقدس کے دروازے مسلمانوں کے لیے کھل گئے۔ صلاح الدین اپنی فوج کے ساتھ شہر میں داخل ہوئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے تاریخ کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ صلیبیوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ جس شہر پر وہ تقریباً 1 صدی سے قابض تھے، آج وہ مسلمانوں کے ہاتھ میں واپس جا رہا ہے۔ لیکن اصل حیرت اس وقت ہوئی جب صلاح الدین نے انتقام کے بجائے عدل اور رحم کا مظاہرہ کیا۔ جہاں صلیبیوں نے داخل ہوتے ہی ہزاروں مسلمانوں کو قتل کیا تھا، وہاں صلاح الدین نے کہا، اسلام تلوار سے نہیں عدل سے قائم ہے۔ مسجد اقصی کے میناروں سے تکبیر کی صدا بلند ہوئی، زمین و آسمان لرز اٹھے، سپاہی رو رہے تھے، سجدے میں گر رہے تھے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب خواب حقیقت بن گیا۔ اقبال نے ایسے ہی لمحوں کے بارے میں کہا تھا، یقین، محبت، عمل، فقیری، یہی ہیں مسلم کے اصل سپاہی۔ یہی سپاہی آج صلاح الدین کے ساتھ تھے۔ ان کے پاس دنیا کی دولت نہیں تھی، مگر ان کے دلوں میں ایمان کی دولت تھی۔ جب مسجد اقصی کے دروازے کھلے اور اللہ اکبر کی آوازیں فضا میں گونجی،
یہ صرف ایک شہر کی فتح نہیں تھی، یہ ایمان کی جیت تھی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب دنیا نے دیکھ لیا کہ ایک مٹھی بھر لوگ اگر ایمان اور اتحاد کے ساتھ اٹھیں تو دنیا کی سب سے بڑی سلطنتوں کو ہلا سکتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا یہ فتح ہمیشہ کے لیے قائم رہ سکی، یا تاریخ نے مسلمانوں کے لیے ایک اور امتحان تیار کر رکھا تھا؟ بیت المقدس کے دروازے کھل چکے تھے، وہ سرزمین جو قریباً 1 صدی تک صلیبیوں کے قبضے میں رہی تھی آج دوبارہ اسلام کے پرچم تلے آ چکی تھی۔ لیکن میدان جنگ کی گرد و غبار کے پیچھے آنکھوں سے بہتے آنسو، زخمی جسم اور شہداء کے بے جان لاشیں یہ بتا رہے تھے کہ یہ فتح کتنی قربانیوں کے بعد نصیب ہوئی۔ میدان میں وہ سپاہی بھی تھے جو واپس نہ آ سکے، ماؤں کے بیٹے، بچوں کے باپ، بہنوں کے بھائی، سب اپنی جانیں دے کر اسلام کے پرچم کو بلند کر گئے۔ صلاح الدین کے لشکر میں کوئی ایسا نہ تھا جس نے کسی عزیز کو کھویا نہ ہو، لیکن ان کے دلوں میں غم کے ساتھ ساتھ ایک سکون بھی تھا، وہ سکون جو صرف اللہ کی راہ میں قربانی دینے والوں کو ملتا ہے۔ ایک سپاہی کے ہونٹوں پر آخری الفاظ تھے، یا اللہ، میرا لہو تیرے دین کی فتح کے لیے ہے۔ ایسے الفاظ سن کر باقی سپاہی رو پڑے، مگر ساتھ ہی ان کے دلوں میں فخر بھی تھا۔ جب صلاح الدین ایوبی شہر میں داخل ہوئے تو صلیبیوں کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ سوچ رہے تھے کہ اب ان کے ساتھ وہی سلوک ہوگا جو انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا تھا، قتل عام، خون کی ندیاں، ظلم اور بربریت۔ لیکن صلاح الدین نے سب کو حیران کر دیا۔ انہوں نے کہا، ہم انتقام لینے نہیں آئے، ہم عدل قائم کرنے آئے ہیں۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ صلیبی سرداروں کو امان دی گئی، عیسائی عوام کو کہا گیا کہ اپنے گھروں میں امن کے ساتھ رہو۔ یہ تھا اسلام کا عدل، وہ عدل جو دشمن کے دلوں پر بھی چھا گیا۔ یہ فتح صرف ایک شہر کی فتح نہیں تھی، یہ پوری امت کے لیے حیات نو تھی۔ مسلمانوں نے دنیا کو دکھایا کہ ایمان، صبر اور اتحاد کے ساتھ ناممکن بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ بیت المقدس کی بازیابی نے مسلمانوں کے حوصلے بلند کر دیے اور یہ پیغام دیا کہ جب امت ایک ہو کر اٹھتی ہے تو کوئی طاقت انہیں غلام نہیں بنا سکتی۔ لیکن ساتھ ہی یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ تاریخ ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی۔ جس امت نے اتحاد چھوڑا اسے شکست بھی ہوئی، جس امت نے ایمان اور عدل کو مضبوطی سے تھاما وہ فاتح بنی۔ اللہ تعالی نے قرآن میں فرمایا، اور تم کمزور نہ پڑنا، غمگین نہ ہونا، تم ہی غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ آل عمران۔ یہ آیت آج بھی ہمیں یہی یاد دلاتی ہے کہ اصل طاقت ہتھیاروں میں نہیں بلکہ ایمان میں ہے۔ فتح کے بعد کے دنوں میں شہداء کے گھر والوں نے صبر کیا، وہ جانتے تھے کہ ان کے پیارے جنت میں زندہ ہیں۔ قرآن کہتا ہے، اور جو اللہ کی راہ میں شہید ہوتے ہیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں۔ آل عمران۔ یہ الفاظ ہر غمگین دل کو سکون دیتے تھے۔ عورتیں اپنے شہداء پر آنسو بہاتیں، مگر ساتھ یہ بھی کہتی کہ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے بیٹوں نے اللہ کے دین کے لیے جان دی۔ یہ واقعہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ کہ ایمان تعداد سے بڑا ہتھیار ہے، کہ اتحاد امت کو ناقابل شکست بنا دیتا ہے، کہ عدل اور رحم دشمن کے دل کو بھی جیت لیتے ہیں، کہ اگر ہم صلاح الدین ایوبی جیسے قائد کے پیچھے چلیں تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں ہرا سکتی۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آج کے مسلمان یہ سبق بھول چکے ہیں؟ ہم فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو کمزور کر رہے ہیں اور اپنے دشمنوں کے مقابلے میں ٹکڑوں میں لڑ رہے ہیں۔ اقبال نے اسی حقیقت کو بیان کیا تھا۔ شعر ہے، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ یعنی اگر ہر مسلمان اپنے ایمان کو مضبوط کرے تو پوری امت دوبارہ عروج حاصل کر سکتی ہے۔ آئیے آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں ایمان کی وہ طاقت عطا فرما جو صحابہ اور صلاح الدین کے دلوں میں تھی،
हमें इत्तिहाद अता फरमा, हमें अदल पर कायम रहने की तौफीक दे, हमें वो हिम्मत दे कि हम अपने दीन के लिए कुर्बानियां दे सकें। ऐ दोस्तों, आपके ख्याल में इस वाक़े का सबसे बड़ा सबक क्या है? नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखें। और अगर आप चाहते हैं कि ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि हम सब मिलकर तारीख के इन सुनहरी वाक़यात से रोशनी हासिल कर सकें।